बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या। उम्मत मुसलमा पर कुर्बानी क्यों फ़र्ज़ की गई और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपना बेटा ज़िब्ह करने का हुक्म क्यों दिया। मुअज़्ज़िज़ सामीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि जो इंसान अल्लाह ताला के जितने करीब होता है उसको उतने ही ज़्यादा सख्त इम्तिहानात और आज़माइशों से गुज़रना पड़ता है। यही वजह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में सबसे ज़्यादा मुश्किलात और आज़माइशें अंबिया कराम पर आईं और उसके बाद सहाबा कराम पर और उसके बाद आम इंसानों पर। लेकिन कामयाब शख्स वही होता है जो इन तमाम आज़माइशों पर साबित कदम रहकर अल्लाह की राह में अपना सब कुछ कुर्बान कर देता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो नबी हैं जिन्हें अपनी पैदाइश से लेकर अपने आखिरी वक्त तक आज़माइशों से आज़माया गया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तरफ से दी गई हर आज़माइश पर साबित कदम रहे। और यही वजह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की साबित कदमी की वजह से अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को अपना खलील बनाया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वो बेटे हैं जो उनको उम्र के आखिरी हिस्से में अता किए गए और इसी वजह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। एक रात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोए और ख्वाब में आवाज़ आई, ऐ इब्राहीम, मेरी राह में अपनी सबसे प्यारी चीज़ को कुर्बान कर दे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसे ही इस ख्वाब से बेदार हुए तो सोचने लगे, अंबिया कराम के ख्वाब तो वली की तरह होते हैं और अल्लाह चाहता है कि मैं अपनी सबसे प्यारी चीज़ को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दूँ। सुबह होते ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जितने भी जानवर थे वो सब के सब अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दिए और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने लगे। जब दूसरी रात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रात को सोए तो सोते हुए फिर वही ख्वाब देखा। ख्वाब में फिर वही आवाज़ आई कि ऐ इब्राहीम, अल्लाह की राह में अपनी सबसे प्यारी चीज़ को कुर्बान कर दे। इस ख्वाब को देखने के बाद आप अलैहिस्सलाम बेदार हो गए और सोचने लगे कि मुझे तो सब चीज़ों से प्यारा मेरा बेटा इस्माईल है। इसके साथ ही आप अलैहिस्सलाम को ख्याल आया कि अल्लाह ताला मुझे आज़माना चाहता है कि क्या मैं अपनी सबसे प्यारी चीज़ अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करता हूँ या नहीं। जैसे ही आप अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब देखा और आप अलैहिस्सलाम ने ये नियत कर ली कि मैं कल अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दूँगा। सुबह होते ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फरमाया कि मेरे बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को आज अच्छा लिबास पहनाना और खुशबू भी लगाना। आज मैं अपने बेटे को दोस्त की दावत में साथ ले जाऊंगा। ये बात सुनकर हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने खुशी खुशी अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अच्छी तरह तैयार किया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ भेज दिया। रास्ते में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा, इस्माईल, क्या तुम्हें मालूम है कि मैं तुम्हें कहाँ लेकर जा रहा हूँ। आप अलैहिस्सलाम के बेटे ने कहा, हाँ अब्बा जान, आप मुझे अपने दोस्त की दावत में लेकर जा रहे हैं। तो आप अलैहिस्सलाम के बाबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुम्हें अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करने के लिए लेकर जा रहा हूँ। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम कहने लगे, बाबा, अगर मुझे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया जाए तो इससे बेहतर मेरे लिए और क्या हो सकता है कि मैं अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया जाऊँ। इतनी देर में शैतान आ गया और हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कहने लगा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपके बेटे को अपने दोस्त की दावत में नहीं ले गए बल्कि कत्ल करने के लिए ले जा रहे हैं। उस वक्त हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाने लगी कि मैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अच्छी तरह से जानती हूँ, वो कभी भी अपने प्यारे बेटे के साथ ऐसा नहीं कर सकते।
حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی یہ بات سن کر شیطان بولا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرے۔ اسی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ساتھ لے کر گئے ہیں۔ شیطان کی یہ بات سن کر حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فخر سے کہنے لگی، اے شیطان، تم پر لعنت ہو، اگر میرا بیٹا اللہ کی راہ میں قربان ہو رہا ہے تو اس سے بہتر فخر کرنے والی بات میرے لیے اور کیا ہوگی، اور میرے پاس اور بھی بیٹے ہوتے تو میں ان کو بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دیتی۔ یہ بات سن کر شیطان وہاں سے چلا گیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بہکانے کے لیے پہنچ گیا۔ شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کہنے لگا کہ کیا تم جانتے ہو کہ تمہارا باپ تمہیں قربان کرنے کے لیے لے جا رہا ہے؟ شیطان کی یہ بات سن کر اسماعیل علیہ السلام فخر سے بولے، چاہے مجھے اللہ کی راہ میں قربان ہونا پڑے، میرے لیے اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے۔ اس طرح شیطان کا مقصد یہاں سے بھی پورا نہ ہو سکا اور شیطان چلا گیا، اور شیطان حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچ گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ آپ اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کیوں قربان کر رہے ہیں؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی قربانی قبول ہوگی بھی یا نہیں؟ شیطان کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک پتھر اٹھایا اور شیطان پر لعنت بھیج کر وہ پتھر شیطان کو مارا۔ معزز سامعین، آج بھی وہ جگہ قائم ہے جہاں لاکھوں لوگ عمرہ کے دوران شیطان کو پتھر مارتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت کو بھی زندہ رکھا ہوا ہے اور قیامت تک زندہ رہے گی۔ اس طرح شیطان ہر طرح سے ناکام ہو کر وہاں سے چلا گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے فرمانے لگے کہ آج میں تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے والا ہوں تاکہ یہ بات ثابت ہو جائے کہ میں اپنے بیٹے اسماعیل سے زیادہ اپنے اللہ سے محبت کرتا ہوں۔ اس کے بعد اسماعیل علیہ السلام بولے، بابا، اس سے بہتر میرے لیے کیا ہو سکتا ہے، لیکن بابا میں آپ سے کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ آپ بوڑھے ہیں اور مجھ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، جب آپ مجھے اللہ کی راہ میں قربان کریں گے تو آپ یہ منظر دیکھ نہیں پائیں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے قربان کرنے سے پہلے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں اور میرے ہاتھ پاؤں کو رسی سے باندھ دیں۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں اور پاؤں کو رسی سے باندھ لیا اور ایک جگہ لٹا کر اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ دی، اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو اسماعیل علیہ السلام کی گردن کے قریب کیا تو آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا کہ یا رب، اگر تو مجھے ہزاروں اسماعیل کی عطا کرتا تو وہ سب کے سب میں تیری راہ میں قربان کر دیتا، اور میرے لیے تجھ سے زیادہ کوئی محبوب نہیں ہے۔ یہ الفاظ کہنے کے بعد جو ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو حضرت اسماعیل علیہ السلام گردن پر پھیرنے لگا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ فوراً جاؤ اور جنت سے ایک جانور لے جا کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر لٹا دو۔ ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چلا رہے ہیں، لیکن وہ چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر نہیں چل رہی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس چھری کو کاٹنے کا حکم نہیں تھا۔ اسی دوران جیسے ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام جانور کو لا کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر لٹاتے ہیں تو وہ چھری فوراً چل جاتی ہے اور خون بہنے لگتا ہے، اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگتے ہیں کہ یا رب العالمین، تو نے مجھے میری سب سے پیاری چیز اپنی راہ میں قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اس کے بعد جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی آنکھوں سے پٹی اتارتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک جانور ذبح ہوا ہے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام صحیح سلامت کھڑے ہیں۔ اسی طرح اس قربانی کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آواز آئی کہ اے ابراہیم، تیرے اس عمل کو تا قیامت زندہ رکھا جائے گا، اور تیری اس سنت کو امت مسلمہ ہر سال زندہ کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت پر عمل کرتے ہوئے مسلمان ہر سال عید الاضحیٰ کے دن اللہ تعالیٰ کی راہ میں جانور قربان کرتے ہیں۔